अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं जी भेजा फ्राई। बिल्कुल 2-3 दिन से वीडियोस नहीं आई थी, मुझे लोगों के मैसेजेस आए। बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का कि आप लोगों ने याद किया, आप लोगों ने मैसेजेस किए। बिल्कुल मैं ठीक हूँ, ना तो मैं बीमार हुई हूँ, ना मुझे सर्दी, खांसी, मलेरिया हुआ है और ना ही मुझे लवेरिया हुआ है। मैं जी लाहौर गई हुई थी और वहाँ पे एक फैमिली फंक्शन था, तो इस वजह से मुझे लाहौर जाना पड़ा और इस वजह से मैं रिकॉर्डिंग नहीं कर पाई और 2-3 दिन मिस हो गए। लेकिन खैर कोई बात नहीं। अब मैं वापस आ चुकी हूँ। अब आपको न्यूज़ मिलती रहेंगी और इससे पहले कि हम वीडियो में आगे बढ़ें, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ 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 हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बिल्कुल जाते-जाते मतलब वीडियो देखने के लिए जा रहे हैं ना आप, तो वो उधर वीडियो देखने के लिए जाते-जाते जो है एक आप लाइक के बटन को भी क्लिक कर दिया करें। बहुत शुक्रिया। हम आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले हम आपको जो है न्यूज़ की तरफ चलेंगे और हम आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले एक वीडियो दिखाते हैं। यहाँ पर बहुत सारे बावले कुत्ते फिर रहे हैं इस मुल्क में। सबसे पहले उन्हें पटा डालने की जरूरत है। जब उन बावलों कुत्तों को पटा डाल के उन्हें बड़े वाला इंजेक्शन लगा ना, जो बावले कुत्तों को लगना चाहिए, तो उसके बाद जी, ये थे शहबाज गिल साहब जो कि हमारे जो प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं इमरान खान साहब, उनके स्पेशल असिस्टेंट के तौर पे ये काम किया करते थे और आप देख रहे हैं कि किस तरह से उन्होंने कॉलर पहना था, इन्हीं के पट्टा डाला हुआ था और वो बता रहे थे कि बावले कुत्तों को पट्टे डालने की ज़रूरत है। बिल्कुल जी, लेकिन हम खैर ये आपको नहीं बता रहे थे कि शहबाज गिल साहब ने ये कहा है, ये तो मैंने आपको वैसे ही वीडियो दिखा दी थी, आपको तो पता है ना, देखी, देखी, नहीं देखी, नहीं देखी। तो खैर हम आगे आपको ये बता रहे थे कि शहबाज गिल साहब की जो मिसेज़ हैं, यानी मैं आपको पिक्चर भी दिखा रही हूँ और उनका ये करना है कि जी उन्होंने किया ये है कि उनका नाम है अज़ा असद रसूल। वो जी 2011 में जो है जब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी तो उनसे यानी पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने उनको स्कॉलरशिप दिया था कि वो अमेरिका में जाकर पीएचडी कर लें और ये बात है 2011 की। यानी 2011 से लेकर अभी तक उनकी पीएचडी कंप्लीट ही नहीं हुई 11 साल में और ना ही वो वापस आई हैं। तो अब जो यूनिवर्सिटी जिससे स्कॉलरशिप मिली थी उन्होंने कहा है कि जी कड्डो हमारे पैसे और उन्होंने कहा है कि जी इनको तकरीबन 2 करोड़ रुपए जो हैं वो इनको यूनिवर्सिटी को वापस करने होंगे क्योंकि ये कह कर के जी मैंने पीएचडी करनी है, नस गई और वहाँ जाके बस गई। यानी कि यहाँ से पाकिस्तान से नस गई और अमेरिका में जाके बस गई। तो ये चीज़ जो है ये अब पता लग गई है और इसके ऊपर जी शहबाज गिल साहब बड़े नाराज़ हैं और वो कह रहे हैं कि ये क्या बात हुई जी? हम अगर वहाँ चले गए तो ऐसी कौन-सी बड़ी बात है? लेकिन ख़ैर आहिस्ता-आहिस्ता करके आप सब जानते ही हैं कि एक-एक करके पोल खुलते चले जा रहे हैं गवर्नमेंट के, यानी पिछली गवर्नमेंट के। अभी जो आई है बेचारी वो भी पसीने-पसीने है, काम उनको भी मुझे लगता है कुछ समझ में नहीं आ रहा कैसे सँभाला जाए। लेकिन इमरान खान साहब की गवर्नमेंट जो कुछ कर चुकी है, उसके मुसलसल हमें न्यूज़ आ रही है, कभी करप्शन की और कभी इस किस्म के केसेज़। एक वीडियो और देखते हैं। आपने कहा कि बाजवा को सल्यूट करने का दिल करता है, फौजी जवानों को हम सब सल्यूट करते हैं जो बॉर्डर पर है। फैज हमीद के मामले पर कहा था कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत इसलिए बनाई है, क्या वो न्यूट्रल हो गए, उसको भी सलाम करने का दिल करता है या नहीं? कौन किसने बनाई है? किसने? उसने फैज हमीद तो बेचारा खुद ही लाइन है। जी, ये थे आसिफ अली ज़रदारी साहब और ये बात कर रहे थे जनरल फैज़ हामिद की और वो यही कह रहे थे कि जी वो फैज़ हमीद साहब जो हैं वो तो खुद ही लाइन गए। और इसके बाद जो है वो जी आईएसपीआर की तरफ से कहा गया है कि पॉलिटिशियंस जो हैं वो फ़ौज के ऊपर स्टेटमेंट्स ना दें, फ़ौज को सियासत में ना घसीटा जाए। सर घसीटने का काम तो आपका है। फ़ौज से जो है वही लोगों को घसीट-घसीट के ले जाती है और आप जानते हैं जो मिसिंग पर्सन्स का इश्यू चल रहा है, सालों से चल रहा है और लगता है हमेशा ही चलता रहेगा। तो उसमें सर घसीटने का काम तो आप लोग करते हैं। लेकिन ख़ैर ज़रदारी साहब ने जो कुछ कहा उस पे ज़रा गौर करने की ज़रूरत है इसलिए कि ज़रदारी साहब आजकल सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पॉलिटिशियन के तौर पे पाकिस्तान में सामने आए हैं। अगर कोई किसी की बात का यकीन करता है आजकल, तो वो सिर्फ़ ज़रदारी साहब की बात का ही यकीन करता है। इमरान खान साहब की पार्टी में से जी जो उनके स्पीकर और डिप्टी स्पीकर थे, वो दोनों भी चले गए। उसके बाद उनके जो कहना चाहिए उनके बुज़दार साहब थे वो भी चले गए। उसके बाद उमर सरफराज चीमा साहब आए, वो भी चले गए। अब यानी कि प्राइम मिनिस्टर खुद भी चले गए। एक तो इनको टिश्यू कोई दे दे प्लीज़।
सॉरी, हम दूसरी पिक्चर लगा देंगे, ये एडिट हो जाएगी, ठीक है ना? आपको पता है हमारे एडिटिंग टीम बहुत ज़बरदस्त है, ये खड़े हैं ये लोग सारे निकम्मे में, तो ये एडिट कर देना, ठीक है? लेकिन अब खान साहब भी चले गए, प्राइम मिनिस्टर भी चले गए, सारी पार्लियामेंट चली गई। अब सिर्फ कौन बचा है? प्रेसिडेंट साहब बचे हैं। सॉरी, इनको भी टिश्यू की ज़रूरत है। तो सिर्फ प्रेसिडेंट साहब बचे, इससे साबित तो यही होता है कि ये वो कीटाणु है जो कि कहना चाहिए हार्पिक यूज करने के बाद भी रह जाते हैं। देखा है ना आप लोग कहते हैं जी 99.9 कीटाणु जो है वो हम इससे खत्म कर सकते हैं, लेकिन ये हटा सकते हैं, मिटा सकते हैं, लेकिन एक फिर भी रह जाता है। तो प्रेसिडेंट साहब अभी भी काम कर रहे हैं और लोग इस तरह की बातें कर रहे हैं। मैंने नहीं कहा, अच्छा ये मैंने कहीं से सुना था तो मैंने आप लोगों को बता दिया। आप लोग खामखा मेरा नाम मत लगा दिएगा कि मैं इस तरह की बातें करती हूँ। खैर, हम आगे बढ़ते हैं और हम आपको जी एक वीडियो और दिखाते हैं और देखें तो सही कि खान साहब आखिर कह क्या रहे हैं। आपको पता है पाकिस्तानियों, हिंदुस्तान ने क्या किया, जरा ये सुने गौर से। उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया। उन्होंने 600 जाली उन्होंने मीडिया हाउसेस दुनिया में बनाए और पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया। इसको EU डिसइंफॉर्मेशन लैब कहते हैं। और आपको पता है कि उन्होंने किसको बाहर से प्रोपेगेंडा में किसको निशाना बनाया? एक थी पाकिस्तान की फौज और दूसरा था इमरान खान। हिंदुस्तान ने क्यों पाकिस्तानी फौज और इमरान खान को निशाना बनाया? क्योंकि दो नौजवानों, गौर से सुन लो, आज पाकिस्तान को जो इकट्ठा रखेंगे, जो दुश्मनों की पूरी कोशिश है कि इस मुल्क के 3 टुकड़े किए जाएं, जो बलूचिस्तान में वो दहशत गर्दी करवा रहे हैं, उनका सिर्फ एक मकसद है कि पाकिस्तान को तोड़ा जाए। एक पाकिस्तान की फौज इस मुल्क को इकट्ठा रख रही है। जी, ये थे इमरान खान साहब जो ये बता रहे थे कि जी भारत साजिश कर रहा है और वो पाकिस्तान को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। और जो कुछ खान साहब ने कहा, खैर आपने सुन ही लिया। लेकिन खान साहब अचानक से आप फौज की इतनी तारीफें शुरू हो गए। पहले तो आप फौज की कोई तारीफें नहीं करते थे। आप तो कह रहे थे कि जी बाजवा साहब को आपने क्या क्या बोला, मैं तो यहाँ बोल भी नहीं सकती हूँ, मुझे तो डर लगता है। लेकिन ना आप तो बहुत बहादुर हैं ना, तो आपने तो बहुत सारी बातें की थी। तो अब अचानक से जो है मुझे लगता है सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया खान साहब का। बड़ा अच्छा कि बाजवा साहब आपने ये इसी काबिल थे, देनी थी एक मतलब बताना था एक ना, तो वो अच्छा किया, बता दिया ना। तो ऐसे थोड़ी कोई करता है जिस तरह से खान साहब बोली जा रहे थे। तो खान साहब का एक ही बार स्क्रू टाइट कर दिया गया। और अब हम देखते हैं कि जी आगे क्या होता है। लेकिन फिर भी हम आपको ये बता दें कि इमरान खान साहब ने कहा है मैं जब भी कॉल दूंगा 20 लाख लोग इस्लामाबाद पहुंच जाएंगे। और कहना यह है कि अभी तक तो सिर्फ खान साहब के 2 दोस्त, यानी कि बहुत करीबी दोस्त जो हैं, जिसको कहना चाहिए कि अलीम खान साहब और जहांगीर तरीन खान साहब, वो खान साहब से नाराज हो गए हैं। तो इतने सारे उन्होंने खान साहब के सीक्रेट्स आउट कर दिए। सोचिए, अगर कहीं मुराद सईद नाराज हो गए, वो तो खान साहब के बड़े करीबी है ना, वो कुचीकू वाले फ्रेंड, तो अगर वो कहीं नाराज हो गए तो फिर खान साहब क्या करेंगे? ये बात जरा सोच समझ के किएगा खान साहब, इस तरह की बातें ना किया करें। आपको तो पता है ना, लोग नाराज भी हो जाते हैं। इस तरह रुस्वा नहीं करता नवाज शरीफ, जिस तरह तुमने अपनी बेटी का नाम रुस्वा किया है। इसलिए ये इत्तेफाक नहीं है, ये वो जालिम आदमी है कि जिसने ना बाप को छोड़ा ना। जी, ये थे शेख रशीद साहब जो आपको सही बिरयानी, चिकन बिरयानी खाते हुए नजर आ रहे थे। तो बिल्कुल शेख रशीद साहब के साथ साथ शाह महमूद कुरैशी साहब और तकरीबन 12 ऐसे कहना चाहिए कि इमरान खान साहब के कैबिनेट के मिनिस्टर्स हैं जिनके नाम सामने आए हैं, जिनको इन 3 से 4 साल में जब तक खान साहब की गवर्नमेंट रही, उनके जो पैसे हैं या जो उनकी दौलत है, उनके एसेट्स हैं, वो अचानक कई गुना, कई उसकी परसेंटेज बहुत ज्यादा बढ़ गई और बहुत ज्यादा पैसा उनके पास आ गया। अब खान साहब को जरा सोचिए और बताइए कि आखिर अचानक से इतने पैसे उन लोगों के पास कहां से आ गए, जिसमें नाम शेख रशीद साहब का भी लिया जा रहा है। और शेख साहब इसके बाद जो है बड़े घबराए से घूम रहे। मगर नवाज शरीफ साहब का कहना है कि जल्द ही इमरान खान के तरह जो है, जल्द ही इलेक्शन में, नेक्स्ट इलेक्शन में इमरान खान से मुकम्मल तौर पे छुटकारा हो जाएगा। ये कहना है नवाज शरीफ साहब का।
اب ہم دیکھتے ہیں خان صاحب کی ایک اور ویڈیو. میرے خیال میں جو جنرل باجوہ ہے یہ سب سے زیادہ نیوٹرل اور پرو ڈیموکریٹک جنرل ہے. ایک اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے جنرل ضیاء کی, ایک ہوتی ہے جنرل مشرف کی, ایک ہے جنرل باجوہ کی. ٹوٹلی ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ جنرل باجوہ ایک سلجھے ہوئے آدمی ہے, ایک وہ اس کے اندر ٹھہراؤ ہے, اس لیے وہ برداشت کر رہے ہیں کیونکہ وہ بلیو کرتے ہیں ڈیموکریسی کے اندر. فوج ایز این انسٹیٹیوشن کی اس ملک کو بہت ضرورت ہے. پاکستان یہ ویڈیو اس وقت کی تھی جب عمران خان صاحب نئے پرائم منسٹر بنے تھے اور باجوہ صاحب کی واہ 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 کرتے تھے. لیکن اس کے بعد آج کل کچھ ناراض نظر آ رہے تھے اور کافی کچھ انہوں نے الٹا سلٹا بولا, اور نہ صرف انہوں نے بلکہ کئی ویڈیوز ایسی ہیں جو ہم آپ کو یہاں پہ دکھا بھی نہیں سکتے, اس لیے کہ بہت بار ایسا ہوتا ہے کہ ویڈیوز بچے بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں اور ویسے بھی یوٹیوب پہ اس قسم کی لینگویج کی اجازت نہیں ہے, ورنہ ہم آپ کو ضرور دکھاتے ہیں. مگر یہ کہ خان صاحب نے اس کے بعد کافی پنگے لیے اور لیتے ہی چلے گئے, اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ دوبارہ سے ایک بار سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا ہے, اور اب دیکھتے ہیں کہاں تک وہ اس بات کو جو ہے سنبھالتے ہیں اور آئندہ کے لیے کیا الفاظ استعمال کرتے ہیں یا کیا ورڈز یوز کرتے ہیں اپنی آرمی کے لیے. لیکن ساتھ ساتھ یہ دیکھیے جی, یہ سلمان شہباز اور ان کے ساتھ جو ہیں بالکل جو ابھی پنجاب کے چیف منسٹر بنے ہیں حمزہ شہباز ہیں, اور دونوں بھائی جو ہیں وہ بہت ٹائم کے تقریباً 4 سال کے بعد ملاقات ہوئی تو وہ جھپیاں پپیاں چل رہی ہیں. تو کیونکہ ظاہر ہے وہ مبارکباد دے رہے ہوں گے شہباز شریف صاحب کے بیٹے حمزہ شہباز کو کہ وہ ایز اے چیف منسٹر آف پنجاب انہوں نے آخر کار اوتھ اٹھا ہی لیا ہے. اور جی یہ بھی دیکھیں جی, میٹنگز چل رہی ہیں اور میٹنگز ہمارے پولیٹیشینز کی مسلسل چل رہی ہیں. ساتھ ہی عمران خان صاحب نے کہنا ہے اوورسیز پاکستانیز اپنے ملکوں میں حکومت کے پاکستان کی شکایتیں لگائیں. یعنی کوئی امریکہ میں رہتا ہے تو امریکہ کے گورنمنٹ کو بتایا کہ جی پاکستان کی گورنمنٹ بڑی خراب ہے, کوئی یو کے میں رہتا ہے تو وہ یو کے گورنمنٹ کو بتائے, جو جس کنٹری میں رہتا ہے وہ اس کنٹری کی گورنمنٹ کو پاکستان کی گورنمنٹ کی شکایتیں لگائی. یہ کہنا ہے عمران خان صاحب کا. اس کے علاوہ جی عمران خان صاحب کا کہنا ہے کہ جی قومی اسمبلی یعنی جو نیشنل اسمبلی ہے اس کے خلاف بھی عمران خان صاحب کا کہنا ہے کہ جی کوئی نہ کوئی وہ قرارداد لے کر آئیں گے اور اس کو بھی وہ منظور کروائیں گے. لیکن ہم ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ خان صاحب نے یہ بھی کہا ہے, دیکھیں جی یہ گدھا کتنا اچھا لگ رہا ہے لائٹ میں. خان صاحب کا کہنا تھا نا بھی اپنے ریسنٹ انٹرویو میں کہ جی لائٹننگ ٹھیک نہیں ہے, تو اس سے لگ رہا ہے کہ یہ پکچر شاید اسی ٹائم کی بنائی ہوئی ہے. لیکن خان صاحب تیار کیسے ہوتے ہیں وہ بھی دیکھیے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, ایسے بال تو خیر ہم بھی بناتے ہیں لیکن اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن خان صاحب نے جو آج کل جو چھوٹی چھوٹی ریلیز کر رہے ہیں, پولیٹیکل ریلیز کر رہے ہیں, اس کے بارے میں بھی ان کا جو ریسنٹلی انہوں نے کیا تھا تو جو خطاب انہوں نے کیا اپنے لوگوں سے, تو وہ یہ کوشش کر رہے تھے کہ کہیں امریکہ میں تو نہیں سنا جا رہا. یہ دیکھیے امریکہ نہیں جا رہا. ٹائم کا بڑا فرق ہے, کر رہے ہیں مگر وہ مارننگ ہے امریکہ میں. فزیکل کانگریگیشن So it's just Europe or England. تو خان صاحب چاہ رہے ہیں کہ صرف یورپ اور انگلینڈ میں ہی ان کی باتیں سنی جائیں, امریکہ والے نہ سن لیں کہیں, کیونکہ آپ تو جانتے ہیں امریکہ والے جو ہیں وہ خان صاحب سے ہو سکتا ہے ناراض ہو گئے ہوں, کیونکہ ریسنٹلی انہوں نے کافی عجیب سی سٹیٹمنٹس دی تھی. ساتھ ساتھ زرداری صاحب کا کہنا ہے کہ جی اوورسیز پاکستانیز گمراہ ہیں, ان کو ملک کے زمینی حقائق نہیں پتہ. یہ کہنا ہے آصف علی زرداری صاحب کا کہ جو اوورسیز پاکستانیز ہیں وہ جانتے ہی نہیں کہ پاکستان میں کیا پرابلمز ہیں, اور کسی حد تک شاید وہ ٹھیک بھی کہہ رہے ہیں, اور ہم کسی حد تک ان سے ایگری کریں گے اس بات میں کہ واقعی میں اوورسیز پاکستانیز کو نہیں پتا کہ یہاں پر کیا ہو رہا ہے. خبریں نوزاد میں اس وقت موجود ہوں امریکہ کے اندر, جہاں چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی کال پہ کوئی بھی نہیں آیا ہے. تو کون ہے بھائی؟ ہم تو پودینہ لینے جا رہے تھے. پودینہ یار ابھی جلسے کی یہاں ٹینٹ. جی دیکھا آپ نے, تو یہ ویڈیو بھی کسی نے لگائی تھی اور وہ بتا رہے تھے کہ امریکہ میں کتنا ہلچل ہے اور کتنا لوگ انتظار کر رہے ہیں خان صاحب کا. لیکن خان صاحب امریکہ کی لیٹسٹ ٹی شرٹ خرید کے ان کی جو ہے وہ پہنتے ہیں, وہ ٹی شرٹس پہنتے ہیں امریکن کی کمپنیز کی بنی ہوئی, اور پھر امریکہ کو ہی برا بھلا کہتے ہیں. ابھی دیکھیں یہاں پہ بھی وہ ایک ریلی کے لیے لوگوں کو انوائٹ کر رہے ہیں, تو انہوں نے کون سی ٹی شرٹ پہنی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے مردان کے پاکستانیوں, انشاءاللہ 13 تاریخ کو میں آپ کے پاس ہوں گا مردان میں شام کو 6 بجے.
ہمارا مقصد ایک ہے کہ ہم ایک غیرت مند قوم ہیں. ہم ایک بیرون ملک سازش کے تحت کرپٹ لوگوں کو جو ہمارے اوپر مسلط کیا گیا ہے, یہ امپورٹڈ حکومت نامنظور ہے. اور مزید باتیں انشاءاللہ آپ کے پاس میں شام کو 6 بجے 13 تاریخ کو مردان میں کروں گا. شکریہ. جی, تو خان صاحب جو ہیں وہ 13 تاریخ کو مردان کے لیے بھی انہوں نے ایک طرح سے کال دے دی. اب ہم یہ بھی بتاتے چلیں کہ خان صاحب کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایک تو سب سے پہلے چودھری برادران جو ہیں وہ نون لیگ کے ٹکٹ پہ نہیں, چودھری سرور جو پہلے پی ٹی آئی کے ممبر تھے اب وہ نون لیگ کے ٹکٹ پہ کہہ رہے ہیں کہ وہ نیکسٹ الیکشن لڑیں گے. عمران خان صاحب کا یہ بھی کہنا ہے کہ جی جسے کہتے ہیں پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھ کے میرا وزن بڑھ گیا تھا تو 56 لوگوں نے مجھے باہر نکال دیا. خان صاحب پہلے ہی بتا دیتے, کب سے آپ کو کہہ رہے تھے نکلو نکلو نکلو, آپ نکل ہی نہیں رہے تھے. میرا خیال ہے ویٹ مشین خراب ہو گئی ہوگی, ورنہ خان صاحب نے اگر اپنا ویٹ چیک پہلے کر لیا ہوتا تو شاید پہلے ہی پرائم منسٹر ہاؤس سے نکل گئے ہوتے اور اس سے یہ پرابلم نہ ہوتی جو وہ آپ کہہ رہے ہیں. لیکن ساتھ ساتھ ایک یہ بھی خان صاحب نے جو ہے ایک پوسٹر سا بنایا ہے, ایک لوگو سا بنایا ہے, اور جی غلامی نامنظور یہ لکھا ہے. لیکن یہ غلامی کس سے ہے, یہ مکہ کس کا ہے؟ مکہ تو مجھے باجوہ صاحب کا لگ رہا ہے ویسے, کیونکہ کافی اسٹرانگ مکہ لگ رہا ہے. مگر پتہ نہیں خان صاحب نے بتایا نہیں کہ غلامی کس کی غلامی اور کس کی غلامی سے آزادی چاہیے, اور یہ مکہ کس کا ہے وہ بھی خان صاحب نے کچھ ٹھیک سے بتانا پسند نہیں کیا. خیر, یہاں سے ہم چلتے ہیں اور آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اب ہماری ویڈیوز آتی رہیں گی تو اس لیے کسی کو فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. بس آپ ویڈیوز دیکھیے اور ہمیں لکھنا نہ بھولیے گا کہ آپ کو اور کون کون سے ایسے لوگ ہیں جن سے آپ چاہتے ہیں کہ ہم انٹرویو کریں اور ہم انہیں اپنے شو میں بلائیں. اور جس کو بھی آپ ہمیں بتاتے ہیں تو پلیز ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ بھی بھیج دیا کریں, بیکاز سم ٹائمز ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ کون ہے. تو بالکل. اور جی میں یہاں سے چلتی ہوں, آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, پھر ملوں گی. تھینک یو.